अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज हम पार्ट 4 के तहत पढ़ रहे हैं कि आज जो हमारा मौजू है ये बेटी और पोती है कि बेटी जो है वो विरासत में किस तरह हकदार होती है और उसकी क्या मुख्तलिफ हालतें हैं या तगय्युर वगैरह मुख्तलिफ सूरतों में कैसे होता है। तो जो बेटी है ये कभी महरूम नहीं होती, एक बात हमेशा ज़हन में रहे। बेटी की 3 हालतें होती हैं और अल्लाह ताला की किताब के अंदर भी यही चीज़ लिखी और बताई गई है कि अगर 2 से ज़्यादा बेटियां हों तो ये जमा के सीगे में आता है। तो 2 से ज़्यादा से मुराद 2 इसमें शामिल है कि 2 हैं या उससे ज़्यादा हैं तो क्या होगा, उसको 2/3 मिलेगा अगर बेटियां हैं सिर्फ। अब अगर एक बेटी है तो उसका हिस्सा जो है ये भी यही बताया गया है 1/2 है। और मोहम्मद लॉ के अंदर जो हमारा पाकिस्तान के अंदर लॉ राइज है उसके अंदर जो कानूनी विरासत है वो कुरान की अहकामात के ऐन मुताबिक है, सिवाय इसके कि सेक्शन 4 जो है मुस्लिम फैमिली लॉ ऑर्डिनेंस जो है, फैमिली लॉज ऑर्डिनेंस 1961, वो ऐसे भी चैलेंज भी हुआ है। और वो अयूब खां के दौर में ये कानून बाकायदा बना दिया गया था कि जो बाप इनकी अगर कोई बेटा वालिद की ज़िंदगी में वफ़ात पा जाता है या बेटी वफ़ात पा जाती है तो उनकी जो औलाद होगी वो जो है वो हकदार उतने ही हिस्से की पाएगी जितना कि उसका वालिद या वालदा का हिस्सा था। तो इसको ये कानून ऐसे चैलेंज हुआ है, इसका अभी तक फैसला नहीं हुआ एक लंबे अरसे से। इसके अलावा बाकी तमाम जो कानून है वो जो हमारा इस्लाम का कानून है कुरान और सुन्नत उसके मुताबिक ही हमारा इस्लामिक लॉ या मोहम्मदन लॉ जो है कॉन्स्टिट्यूट किया गया था और उसको इनेक्टमेंट उसकी हुई थी। अब 2 सूरतें जो मैंने बताई कि अगर बेटी एक है मैयत की तो वो 1/2 यानी आधे हिस्से की आधा हिस्सा उसको चला जाएगा। अगर 2 बेटियां हैं या उससे ज़्यादा है तो 2/3 हिस्सा यानी 3 में से 2 हिस्से बेटियों को चले जाएंगे। तीसरी सूरत है कि उसमें बेटी जो है वो असबा में आ जाती है। वो किस तरह आती है? वो इस सूरत में आ जाती है कि फर्ज करते हैं कि बाप मैयत का बाप भी मौजूद है, अच्छा उसकी बेटी भी मौजूद है, बेटा भी मौजूद है। तो ऐसी सूरत में बाप जो है उसका 1/6 हिस्सा मसलन फिक्स्ड एक उसका हिस्सा मौजूद है, तो मुकर्ररा जो हिस्सा है 1/6 वो वालिद को देकर बाकी जो 5/6 हिस्सा बचेगा वो अगर मैयत का बेटा और बेटी मौजूद है तो वो उनके अंदर तकसीम हो जाएगा कि बेटा 2 हिस्से डबल लेगा बेटी के हिस्से से। और फर्ज करें 300 अगर तरकीब में से 1/6 निकाल के बाकी 300 बच गया या 600 बच गया तो 600 में से 400 रुपए भाई को मिलेगा इनकी मैयत के बेटे को और 200 रुपए बेटी को मिलेगा और वो भाई की वजह से वो भी असबब में आ जाएगी। तो ये सूरतें हैं बेटी की जो मैंने आपको 3 बताई हैं। इसके बाद मैयत की अगर पोती मौजूद है तो उसकी क्या सूरत हाल होगी? अगर मैयत की कोई औलाद नहीं है और कोई वारिस नहीं है तो फिर अगर उसकी पोती मौजूद है तो पोती की हालत वही होगी जिस तरह एक बेटी की हालत होती है। और उस पर अगर एक पोती है सिर्फ तो वो उसी तरीके से जिस तरह एक बेटी 1/2 लेती है उसकी जगह पर पोती 1/2 लेगी, क्योंकि उसकी औलाद कोई नहीं। तो पोती की जगह बेटी की जगह पोती आ जाएगी। और अगर 2 या ज्यादा पोतियां हैं तो उनको भी उसी तरीके से 2/3 चला जाएगा। अब ये 2 हालतें हो गई। फर्ज करें अगर मैयत की एक बेटी है और एक पोती भी है तो फिर क्या होगा? अब जो शरई नुक्ता नजर है उसके मुताबिक
جو منس حقداران ہیں وہ 2/3 سے زیادہ نہیں لے سکتے. تو جو بیٹی ہے اس کو 1/2 کی وہ حقدار ہے. تو 1/2 بیٹی کو دے کر جو پوتی ہے اس کو 1/6 حصہ ملے گا. اب وہ کیسے؟ وہ اس طریقے سے کہ 2/3 جو ہے اس کو اگر ہم ڈبل کر لیں گے 3/6 کر کے ادھر 1/6 کر کے، تو یہ وہی فارمولا کہ 2/3 سے زیادہ چونکہ بیٹیاں نہیں لے سکتی تو یہ منس جو وارثان نہیں لے سکتی، تو اس طریقے سے 2/3 کو 3/6 کر دیں گے اور ادھر 1/6 کر لیں گے، تو یہ 4 حصے بن جائیں گے. 3 حصے بیٹی اور 1 حصہ پوتی لے لے گی، یعنی 4/6 حصہ یہ ٹوٹل بن جائے گا. اسی طریقے سے یعنی کہ 2/3 جو ہے وہی بن جائے گی صورتحال. 2/3 سے زیادہ چونکہ بیٹیاں نہیں لے سکتی، منس وارثان نہیں لے سکتی، اس وجہ سے یہ 2/3 یا 2/3 حصہ بن جائے گا. 1/2 حصہ بیٹی اور 1/6 حصہ پوتی کو چلا جائے گا. اب یہ تیسری صورت تھی جو میں نے بتائی کہ اگر ایک بیٹی ہے اور ایک پوتی ہے. تو اب اگلی صورت، اب فرض کرتے ہیں کہ 1 کی بجائے 2 بیٹیاں ہیں اور 1 پوتی ہے. تو پھر کیا ہوگا؟ اگر 2 یا اس سے زیادہ بیٹیاں ہیں اور 1 پوتی ہے تو پھر کیا؟ پوتی محروم ہو جائے گی. پوتی کو کچھ نہیں ملے گا، اور جو بیٹیاں ہیں 2 یا اس سے زیادہ وہ 2/3 ان کو ملے گی. کیونکہ 2/3 سے زیادہ منس کو نہیں جاتا، جو وارثان ہیں مہندس وارثان فیمیل جو سکسیسرز ہیں. تو اس صورت میں پوتی محروم ہو جاتی ہے. یہ 4 صورتیں ہو گئیں. اب 5ویں صورت یہ ہے کہ اگر میت کا پوتا بھی ہے اور پوتی بھی ہے تو اس صورت میں کیا ہوگا؟ یہ اسبہ میں چلے جائیں گے. اب جو پوتا ہے اس کی موجودگی پوتی کو بھی اسبہ بنا دے گی. اب پوتا میت کا ہونا چاہیے اور پوتی ہونی چاہیے، چاہے یہ پوتی کا سگا بھائی ہو چاہے چچا کا بیٹا ہو. ہو سکتا ہے کہ میت کے 2 بیٹے ہوں اور ان میں سے ایک کا بیٹا ہو، ایک کی بیٹی ہو، وہ خود تو وفات پا چکے ہوں لیکن ایک کا بیٹا اور ایک کی بیٹی موجود ہے. تو اس صورت میں بھی کیونکہ میت کے یہ پوتا اور پوتی ہیں تو ان کو وہی اسی طریقے سے ملے گا جس طرح کے بہن اور بھائی آپس میں تقسیم کرتے ہیں. 2 حصے، 1 حصہ چلا جائے گا پوتی کو، 2 حصے چلے جائیں گے پوتے کو، اور یہ اس صورت میں یہ اسبہ میں چلی جائے گی. یہ 5 حالتیں جو ہیں موجود ہیں. اب اگر یہ صورت ہے تو پچھلی ساری حالتیں ختم ہو گئیں، اگر پوتا ہے تو پچھلی ساری حالتیں ختم ہو گئیں. اب یہ اسبہ میں چلے گا. لیکن اگر میت کا بیٹا موجود ہے اور ایک پوتی بھی موجود ہے، یہ پوتیاں موجود ہیں، تو پھر کیا ہوگا؟ اب شاید آپ سمجھیں کہ چونکہ بیٹا موجود ہے تو پوتی کو بھی حصہ ملے گا جس طرح کے بیٹی کو ملتا ہے، جس طرح اب تک ہم نے ذکر کیا ہے اور جس طریقے سے یہ ذکر کرتے آئے ہیں، ایک جو روٹین آ رہی تھی. نہیں، ایسی بات نہیں ہے. اگر بیٹا موجود ہے تو پوتی محروم ہو جائے گی اور بطور اسبہ جو بیٹا ہے وہ ساری جائیداد جو ہوگا یا پراپرٹی ہے اس کا حقدار ہوگا. تو یہ پوتی جو ہے یہ اس کی حالتیں ہیں. جو 6 حالتیں ہیں وہ میں نے آپ کو بتائی ہیں. تو انشاءاللہ سوال آپ جب چاہیں پوچھ سکتے ہیں اور آپ کے فیڈ بیک کا انتظار کریں گے. آپ حوصلہ افزائی کرتے رہیں گے انشاءاللہ. ہمارے اپنے چینل آپ کا جو معلوماتی ہے اور آپ کو بنیادی جو ہے معلومات جو ہیں وہ ہم دینے کی کوشش کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ ہمارے لیے اس کو آخرت کا توشہ بنائے. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.